अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। जहाज़ टेक ऑफ के लिए तैयार है। हम अपनी सीट बेल्ट बांध चुके हैं। सामने खड़ी एयर होस्टेस हमें मुख्तलिफ हिदायत दे रही है, लेकिन जैसे मैं किसी खाली ज़हनी की कैफियत में हूँ। आज से कुछ रोज़ कबल कहे गए माहिन के ये जुमले जैसे फिर से मेरी समातों में बाज़गश्त करने लगे हैं और मैं अपनी कहानी को उसी मुकाम से लिखने की शुरुआत करने लगा हूँ जब उस रोज़ माहिन ने सबके सामने बहुत अजीब से अंदाज में मुझे देखते हुए कहा था। कितनी अजीब बात है कि बाज़ औक़ात हमारे इर्द गिर्द रहने वालों को जब हम पहली नज़र में देखते हैं तो ये महसूस करते हैं कि अल्लाह के बड़े पसंदीदा हैं। कैसे पसंदीदा हैं? यानी हर लिहाज से अल्लाह ने उन्हें नवाजा है। खुला रिस्क, बड़े दिल वाले, लोगों के काम आने वाले, खुश इखलाक, खुदा तर्स, देखने सुनने में भी अच्छे, तालीम याफ्ता, अच्छा ख़ानदान, शक्लो सूरत। कौन सी नेमत होती है जो उन्हें नहीं मिली होती? और फिर ज़रा गहराई में गौर करने पे एहसास होता है कि अल्लाह के इस कदर अजीज़ और हर तरह से नवाजे गए बंदे भी यूं तन्हा रह जाते हैं, यानी शादी ही नहीं करते। कितने बदकिस्मत होते हैं वो लोग जो अल्लाह के बनाए इस खूबसूरत रिश्ते यानी निकाह की अहमियत को नहीं समझ पाते। उन्हें अपने लिए कोई जीवन साथी नहीं मिलती जो इन तमाम नेमतों में उनकी हिस्सेदार बन सके। ये नहीं कि शादी महज एक ज़रूरत है, बल्कि ये अल्लाह ताला का एक पसंदीदा अमल है, एक खूबसूरत गुदास सा फ़लसफ़ा है। एक मर्द कितना भी अच्छा और ख़ूबसूरत और अमीर क्यों ना हो, लेकिन उसकी ज़िंदगी एक औरत के आने से ही मुकम्मल होती है। अपने पैसे से वो खा कितने भी गरीब रिश्तेदारों की कफ़ालत करे, सदके खैराते दे, लेकिन जब एक औरत को वो अपने निकाह में लेता है तो हकीकतन वो अपना वक्त, दौलत, सेहत, इज़्ज़त, घर तक उस औरत के साथ बराबर बांट लेता है और उसकी पूरी जिम्मेदारी ले लेता है। उसकी इज़्ज़त, उसका रख रखाव, उसकी और बाकी ख्वाहिशात, सब कुछ उसी औरत से मंसूब होता है। बहुत हैरत होती है इस तरह के मुकम्मल मर्दों को देखकर जो शादी के नाम से कतराने लगते हैं या अपने बड़ों के शादी करने की तलकीन पर तंजिया कह के लगाते हैं। आखिर इसमें क्या राज है? आखिरी जुमले पर उसने नजरें झुका ली थीं। गो अब तक इस पूरे लेक्चर के दौरान उसने एक बार भी मेरी तरफ नहीं देखा था, मगर मैं जानता था कि वो मुखातिब मुझसे ही था। मैं मुस्कुराया। ये जो तंजिया कहका लगाने वाली बात उसने की, ये मुझ पे ही की थी और इसका जवाब देना तो लाजमी था। इस जुमले ने ही तो महफिल में बनने वाले इस छोटे से हलके में उसकी बात सुनने वाले हर एक को मेरी ही तरफ मुतवज्जो कर दिया था। शायद इसलिए कतराते हों कि एक औरत जिसको वो इज्जत और एहतराम के साथ अपनी ज़िंदगी में शामिल करें और जिसकी कफ़ालत भी अपने ज़िम्मे ले लें, और वही औरत एहसानमंद होने की बजाय ना तो शोहर की इज्जत का ख्याल करे, ना ही शोहर के घर वालों का, बल्कि उल्टा ये जताने में लग जाए कि शादी करके उसने एहसान किया है। मेरे बड़बक जवाब पर चंद एक शादीशुदा मर्दों ने बड़ी ही खूबसूरती से अपने होंठों पर बेख्तियार आती मुस्कुराहट को छुपा लिया, जबकि उनके इर्द गिर्द मुंडलाती उनकी बेगमात ने बेचैनी से पहलू बदला और अब बाकायदा महफिल की तवज्जो उसकी तरफ पलट गई थी। मोहब्बत समेत सबको उसके जवाब का इंतज़ार था। आजमाइश सिर्फ पैसे, इज्जत और सेहत की नहीं होती। मैं ये तो जानती हूँ कि हर नेमत जो हमें दी गई है, ज़िंदगी के किसी मोड़ पर कहीं ना कहीं उसकी आजमाइश भी लाजमी होगी, और हुस्न सलूक की आदत भी एक नेमत है जिसकी आजमाइश तो यही होगी ना कि ज़िंदगी के आने वाले मुकाम पर कोई ना कोई ऐसा इंसान टकराए जो हमारे मिजाज पे भारी पड़े, जो हमारी बर्दाश्त को आखिरी हद तक आजमाए। क्या मालूम वो औरत अपने शोहर के हुस्न सलूक की आजमाइश ही हो। मैं लाजवाब तो नहीं हुआ था, मगर उससे बहस दर बहस करने का अभी इरादा भी नहीं रखता था, क्योंकि मैं उसके मंझले भाई की बीवी को हमारे हल्के की तरफ आता देख चुका था, और ये तो हम सब जानते थे कि उसकी भाभी ने उसे इस तरह हमसे बेतकल्लुफ़ी से बातें करते देख लिया तो उसके साथ महफिल में वही सब हो जाएगा जो अक्सर औकात शरारती बच्चों के साथ महफिल में
बदतमीजी करने के बाद घर जाने पे होता है। और थोड़ी ही देर में मेरी दोनों बड़ी बहनें भी अपने शोहरों के लिए तेजी से हल्के से निकल गईं। उसकी भाभी तंजिया सी मुस्कुराती हम जो बाकी बच गए थे हम पे नजरें डालती आगे बढ़ी। अपनी भाभी के सामने से गुजरने पे शायद उसे भी होश आया और वो बड़ी तेजी से उठकर हम सब से इजाजत या माजरत किए बगैर स्टेज की तरफ चली गई, जिसके इर्द गिर्द सजे सोफों पर उसके खानदान के बकाया लोग बड़े ठुस्से और रौब से बैठे हुए थे। हम दोनों खानदानों में कई साल से मिलना मिलाना तो क्या, सलाम दुआ तक बंद थी। वजह इसकी वही जो आम रिश्तेदारी में होती है। दोनों तरफ लड़कियां थीं और लड़के भी, और दोनों तरफ लड़कों को हासिल कर लेने की ख्वाहिश थी, जबकि लड़कियों से हर मुमकिन इज्तनाब बरता जाता था। एक दो बार बड़ी मुसीबतों और जतन के साथ किसी लड़के और लड़की ने अपने वालिदैन की पसंद नापसंद को नज़रअंदाज करके अगर रिश्ते की बात चलानी भी चाही तो इस कदर हंगामा और फसाद और झगड़ा हुआ कि शादी तो दूर की बात नाचाकी दो चंद हो गई। हैरत भी होती कि क्या एक माँ के दो बच्चे आपस में सगे बहन भाइयों के दरमियान जिंदगी में इस कदर दूरियां भी आ सकती हैं कि एक दूसरे की औलादों से भी नफरत महसूस होने लगे। फूफो जान तो वैसे काफी समझदार, पढ़ी लिखी और बुर्दबार थीं, मगर न जाने उनकी सारी अक्लमंदी और दानाई एक हमारी अम्मी जान के सामने आते ही जैसे पाताल में जा गिरती। दूसरी तरफ हमारी अम्मी जान का भी कुछ ऐसा ही हाल था, और फिर इन दोनों खवातीन की हाँ में हाँ मिलाने के लिए इनके जवान होते बच्चों ने भी अपना अपना भरपूर किरदार निभाया। ऐसा नहीं कि ये नाचाकी हमेशा से थी। मुझे आज भी याद है जब मैं शायद 8वीं में पढ़ता था, एक रोज अम्मी जान मुझे तैयार करके बहुत से तोहफे तहाइफ और मिठाई वगैरह लेकर फूफो जान के यहाँ पहुंची थी, जिनके यहाँ 4 बेटों के बाद एक बेटी आई थी। ये वो दौर था जब दोनों खानदान यकजान दो कालिब थे। अम्मी जान अपनी नंद पे जान छिड़कती थी और नंद भी भाभी जान करते न थकती थी। मुझसे बड़ी 2 बहनें और फूफी जान के 4 बेटे घुल मिल के बैठा करते थे। और तभी का वो चंद सालों का दौर था जब मैंने फूफी जान के हाँ आज मेरे सामने बैठी यूं बहस करती इस लड़की को दूध पीती बच्ची से लेकर बड़े होकर पाँव पाँव चलते देखा। अम्मी जान मुझे हमेशा साथ रखती थी, लिहाजा फूफी जान के यहाँ आने जाने में भी मेरा नागा कभी नहीं हुआ था। जी हाँ, ये मेरी फुफ्फोजाद माँ हीन थी। उसकी पैदाइश के भी चंद सालों तक हमारे दरमियान ऐसा ही भाईचारा रहा, और फिर फुफ्फो जान के बड़े बेटे सुलेमान भाई की तरफ से जब मेरी बड़ी बाजी के लिए पहली बार पसंदीदगी के इशारे मिलने शुरू हुए तो जैसे फुफ्फो जान की जुबान भी कांटे उगने लगी। माना सलमान भाई बड़े ज़हीन, खूबसूरत और अच्छे मुस्तकबिल के हामिल थे, मगर अलीमा बाजी भी कुछ कम सूरत न थी, बल्कि बहुत खूबसूरत, हंसमुख और मिलनसार थी। फिर भी न जाने क्यों फुफ्फो जान को अलीमा बाजी की बजाय अपने भाई की सबसे बड़ी बेटी ताबिंदा में ऐसा कौन सा गुण नजर आया कि जिसकी बदौलत उन्होंने उसे अपनी बहू बना लिया। बस फिर ये वही दौर था जब पहली बार दोनों खानदानों में घुमसान की जंग छिड़ गई। चंद सालों एक दूसरे की शक्लों से भी बेजार रहने के बाद फूफा जान के इंतकाल पर अम्मी जान को फूफी जान से एक मर्तबा फिर मोहब्बत हो गई। यूं भी अब अलीमा बाजी और सलमान भाई दोनों की किस्मत का फैसला उनके वालिदैन अपनी मर्जी से कर चुके थे, लिहाजा अब मैदान साफ था। दोनों घरानों को एक दूसरे से खतरा न था, मगर कब तक सुकून रहता। बच्चे तो दोनों तरफ बड़े हो रहे थे। अब के फूफो जान के 3 नंबर के बेटे अयान भाई को हमारे घर में सलमा बाजी में अपना महबूब नजर आने लगा, और एक बार फिर फूफो जान ने बड़ी नखुवत से बेटे की ख्वाहिश को रद्द कर दिया, और नतीजे में फिर दोनों खानदान एक बार फिर जुदा हो गए। दूसरी बार जुदाई का दौर मेरी गैर मौजूदगी में आया था। इससे पहले मैं बड़ा बन ठन कर लंदन पढ़ने के सिलसिले में जाने की खुशी में फूफो जान के यहाँ बाकायदा अपने खानदान समेत खाने पे मदऊ भी किया गया था। लंदन में रिहाइश के दौरान एक रोज़ अम्मी जान ने मुझे रोते हुए सलमा बाजी के फूफो जान की तरफ से ठुकराए जाने का बताया। मैंने अम्मी को समझाने की कोशिश की कि जब उनको मालूम है कि फूफो जान इस एक बात पर खुश नहीं होती कि वो हमसे इस तरह की रिश्तेदारी जोड़ें, तो आखिर अम्मी जान ने ही इस एक बात को बार बार क्यों अपने सीने से लगा के जान का रोग बना लिया है। अम्मी जान का ख्याल था कि दोनों खानदानों में इत्तेफाक की एक ही सूरत है, जबकि हमेशा उसी एक सूरत के पैदा करने की कोशिश में
دونوں خاندانوں کے درمیان اتفاق کو بری طرح نقصان پہنچا تھا اور محبت کڑواہٹ میں بدلی تھی۔ میرے لندن سے پڑھائی مکمل کر کے واپس آنے پر امی جان اور پھپھو جان میں پرانی دوستی جیسا تو کچھ نہ بچا تھا، مگر ایسی دشمنی بھی نہیں تھی کہ ملنا ملانا ہی بند ہو۔ کسی مشترکہ رشتہ دار کی محفل میں ملاقات ہوتی تو دونوں اچھے سے بات چیت کر لیتی۔ میرے آنے کے بعد پھوپھی جان نے بقول امی جان کئی سالوں بعد ہمیں اپنے گھر مدعو کیا۔ میں، میری دونوں بڑی بہنیں جو اب شادی شدہ تھیں اور مجھ سے چھوٹے 2 بھائی، سبھی تو خوشی خوشی پھوپھو جان کے گھر جا پہنچے تھے۔ وہاں بھی بے حد والہانہ پن سے ہماری خاطرداری ہوئی اور تب مجھے محسوس ہوا کہ اب کی بار بھی ہمارے خاندان میں جدائی قریب ہے، کیونکہ یہ دعوت بے مقصد نہیں تھی۔ پھوپھو جان کا مجھ پہ واری صدقے جانا کسی بہت بڑے طوفان کا پیش خیمہ تھا۔ میں یعنی ذیشان حیدر اس بات پہ کافی حیرت زدہ ہوا تھا۔ امی جان کو پھوپھو جان کی اس والہانہ پن پر بے حد خوشی ہوئی تھی۔ انہوں نے تو واپسی پر باقاعدہ ماہین کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لے کر بہت تقدس سے چوما بھی تھا، مگر کیا کرتے کہ زندگی کے اس ڈرامے میں ولن بھی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی صورت موجود تھا اور ٹپک بھی پڑا تھا۔ کوئی اور نہیں بلکہ میری اپنی بڑی علیمہ باجی اس بات پہ بے حد خفا تھی، اور انہی کی بار بار کی تلقین اور یاد دہانی کے سبب ماہین ہمارے گھر کی زینت نہ بن سکی۔ میں چند سالوں کے لیے ایک اچھی نوکری کے سلسلے میں آسٹریلیا آیا ہی تھا کہ امی جان نے مجھے ماہین کی شادی کا بتایا۔ ان کو ڈر تھا کہ میں پردیس میں اکیلا اس کی شادی کی خبر سن کر کچھ کر نہ بیٹھوں، اور مجھے اپنی معصوم ماں کی معصومیت پہ ہنسی آئی اور 1-2 بار اپنے دل کو ٹٹولا۔ ایسا کیوں تھا؟ میں نے تو کچھ بھی محسوس نہیں کیا تھا، مگر مسلسل میرے ارد گرد موجود ہر کسی کو میری بے حد پرواہ ہو رہی تھی۔ خیر، دن گزرنا تھے گزر گئے۔ پھر امی جان کے انتقال پر میں کئی سالوں بعد پاکستان لوٹا۔ ان خاندانوں میں بھی اب کوئی ایسا نہیں بچا تھا جو دشمنی ہونے پر بھی کبھی کبھار ہی صحیح شکل دکھا جائے۔ اب جو قدورت پھپھو جان کے بچوں نے اپنے دل میں ہمارے لیے پالی تھی، اس سے زیادہ میرے بھائی بہنوں کے دل میں ان کے لیے تھی۔ مگر ہاں، یہ بات بھی تھی کہ بڑی باجی سمیت اب ہم سب میں مشترکہ طور پر یہ بات تسلیم کی جاتی تھی کہ پھوپھی جان کے خاندان میں ایک شخصیت ایسی ضرور ہے جس کے دل میں ہمارے والدین اور ہم سب کے لیے ابھی بھی ویسی ہی محبت، خلوص اور عزت ہے جیسے کہ امی جان اور پھپھو جان کے درمیان تھی، اور وہ ہستی کوئی اور نہیں بلکہ ماہین ہی تھی۔ اس کی باقاعدہ کوئی ٹھوس وجوہات نہ تھیں۔ پہلا تو یہ کہ اکثر ہم لوگ اپنے مشترکہ رشتہ داروں سے سنتے کہ ماہین اپنی ممانی جان یا مامو جان یعنی میرے والدین کو یاد کرتے رو پڑتی ہے۔ کبھی یوں بھی ہوتا کہ امی جان یا بابا جانی کی برسی کے موقع پر اس کا فون آ جاتا، یا پھر کوئی دعا کا اہتمام جس میں باقاعدہ امی جان اور بابا جانی کے لیے بھی خصوصی دعا کروائی جاتی۔ ماہین کی شخصیت ہمیشہ سے ہی ایسی تھی، یا پھر سخت گیر شوہر کی بدولت وہ زیادہ ہی نرم پڑ گئی تھی؟ اس کا تو مجھے اندازہ نہیں ہوا، کیونکہ سچ بات تو یہ ہے کہ میں نے بھی اسے ایک انسان، ایک عورت یا لڑکی کے روپ میں جانچنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ وہ تو بس امی جان کی پسندیدہ بچی تھی، بہت نازک اور حساس دل والی، فوراً نرم پڑ جانے والی۔ عموماً ایسے لوگوں کے دل صاف شفاف ہوتے ہیں، بہت زیادہ ضدی، اڑیل یا تند مزاج بھی نہیں ہوتے، اور شاید ماہین نے ٹھیک ہی کہا تھا کہ آزمائش تو دیے گئے ہر جذبے، ہر نعمت کی ہوگی۔ تو پھر اس جیسی نازک دل کی لڑکی کو اگر بد مزاج، بد دماغ اور اکھڑ شوہر مل گیا تھا تو یقیناً یہ اس کے مزاج کی بھی آزمائش ہی تھی۔ پاکستان آنے کے بعد میں اس کے شوہر کی آئے دن کی بدتمیزیوں کے بارے میں سن کر خاموش رہتا تھا۔ اکثر ہی رشتہ داروں میں اس کے شوہر یعنی اعجاز کی حالیہ کسی بدتمیزی کا ذکر چھڑ جاتا۔ مزے کی بات تو یہ تھی کہ اپنی ان حرکتوں کا پرچار بھی وہ خود ہی تمام رشتہ داروں کو فون کر کے کرتا تھا۔ اس نے چند ایسے رشتہ داروں کو خاص طور سے فون کرنا ہوتا تھا جو اس کی نظر میں ماہین یا اس کے خاندان سے خار رکھتے ہو۔ یوں علیمہ باجی اس کے لیے بہت اہم تھی۔ ہر 2-4 دن بعد بڑی باجی کو فون کر کے وہ کسی کمزاد گھرانے کی لڑاکا عورت کی طرح ماہین کے ساتھ کی گئی اپنی حالیہ بدتمیزی کا مزے لے لے کے تذکرہ کرنا نہ بھولتا۔
وہ سمجھتا تھا کہ شاید یہ سب باتیں ہمیں مسرور کریں گی اور ہم سب ماہین کی ایسی درگت پر دل سے خوش ہوتے ہوں گے۔ ظاہر ہے یہی ہوتا ہے، جب خون کے رشتوں میں دوری آئے تو شریکے کے رشتے بن جاتے ہیں۔ علیمہ باجی بھی بڑی پریشان تھی۔ کئی بار منع کرنے کے باوجود وہ فون کرنے سے باز نہ آیا۔ ایک روز اتفاق سے میں باجی کے گھر پہ ہی موجود تھا۔ باجی کے پاس فون آیا تو انہوں نے چند لمحے سن کر بے دلی سے فون مجھے پکڑا دیا۔ مقصد یہ تھا کہ شاید کسی مرد کو بات کرتا سن کر وہ شرمندہ ہو کر فون جلدی سے بند کر دے گا، مگر میرا نام سنتے ہی اس کو تو جیسے پتنگے لگ گئے۔ یعنی وہ میرے اور ماہین کے بارے میں سب جانتا تھا۔ اب تو اس نے ایسی ایسی اندرونی باتیں کرنا شروع کی کہ ماہین کا کزن ہونے کے ناطے تو کیا، ایک مرد ہونے کے ناطے بھی مجھے بڑی حیا آئی۔ میں نے اسے بری طرح جھڑک دیا اور یہ کہہ کے فون بند کر دیا کہ اس کا ساتھ ماہین کے بدقسمت ہونے کی دلیل ہے۔ اس روز ہم سب بہن بھائی علیمہ باجی کے ہاں کھانے پہ مدعو تھے اور ہمیشہ کی طرح میری دونوں بھاوجیں اور بڑی بہنیں مجھ سے شادی کر لینے جیسے ہنسی مذاق میں مصروف تھیں۔ مگر دوسرے ہی دن صبح مجھے علیمہ باجی کا فون آیا اور انہوں نے بڑے تشویش آمیز لہجے میں مجھ سے باز پرس شروع کر دی۔ ہوا یوں تھا کہ فون پر میری ڈانٹ ڈپٹ سن کر اعجاز نے ماہین کو گھر سے نکال دیا، اور اب اس کی یہ ضد تھی کہ جب تک میں یعنی ذیشان حیدر ہاتھ جوڑ کر اس سے معافی نہ مانگوں وہ ماہین کو واپس اپنے گھر نہیں گھسنے دے گا۔ ادھر ماہین کے گھر والے ایک بار پھر ہم سب بہن بھائیوں پر بگڑ رہے تھے۔ معاملات کی سنگینی کا احساس ہم سب کو تھا، مگر میں کسی بھی طرح ایسے شخص سے ملنا نہیں چاہتا تھا جو فون پر اس قدر واہیات انداز میں اپنی بیوی کے بارے میں ہی مغلظات بک سکتا ہو۔ وہ میرے سامنے کیا نہ کہے گا، اور پھر میں کہاں تک خود کو روک سکوں گا؟ مجھے خود پر پہلی بار حیرت ہوئی تھی۔ ویسے میں اب تک خود کو بڑے ٹھنڈے مزاج کا شخص سمجھتا تھا، مگر یہ عجیب بات ہوئی تھی کہ ماہین کے بارے میں ایسی ویسی بات کے شروع ہوتے ہی میرا مزاج گرم ہو جاتا تھا۔ بہرحال میں نے بھی بڑی باجی، بھائیوں بہنوں اور دیگر رشتہ داروں کے اصرار اور زور دینے کے باوجود بھی ایسے بد خصلت اور بد مزاج انسان سے ملنے سے صاف انکار کر دیا، اور یوں ماہین بقول اس کے گھر والوں کے اب تک میکے میں ہی براجمان تھی۔ یوں بیاہی بے اولاد لڑکی کا گھر اجاڑ کے میکے آ جانا کیسے طوفان کا پیش خیمہ ثابت ہوتا ہے، یہ نظر آ رہا تھا۔ مگر یہ بات بھی اب بے حد وثوق سے گردش کر رہی تھی کہ ماہین کو اعجاز نے طلاق دے کر بھیجا تھا، اور باقی رہ گئی ماہین کی معافی یا میرے اس کے شوہر سے جا کر معافی مانگنے کی بات، تو یہ اس نے ایک شرارت کے تحت کی تھی۔ ماہین نے بھی چند دنوں گم سم رہنے کے بعد اپنے گھر والوں کو خود پہ گزرے سانحے کے بارے میں بتا دیا، اور اس کے گھر والے کسی نہ کسی پر ماہین کی تباہی کی ذمہ داری ڈالنے پہ تلے ہوئے تھے، اور مجھ سے بڑھ کے اچھا ہدف ان کو کوئی نہیں ملا تھا۔ اور پھر کہانی جہاں سے چلی تھی وہیں پہ لے آتا ہوں۔ اس ساری بات کو آج محفل میں ایک بار پھر اس طرح باور کرایا گیا کہ جیسے ہی ہمارا خاندان ہال میں داخل ہوا، ماہین کے خاندان والے ہم سب سے کترا کر سٹیج کے پاس سجے صوفوں پہ جا بیٹھے۔ ماہین کے اٹھ کر جانے پر میں سوچ میں ڈوب گیا تھا۔ اس نے آج باقاعدہ آ کر مجھے یہ کیوں سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ مجھے شادی کر لینا چاہیے؟ کیا وہ پریشان تھی؟ مجھے اتنا تو اندازہ تھا کہ 4 بھائیوں کے درمیان ایک طلاق یافتہ بہن کو کیا کیا سہنا پڑتا ہوگا جبکہ اس کے ماں باپ بھی زندہ نہ ہوں۔ ایسے میں چھوٹے سے چھوٹا اسکینڈل بھی اس کے خاندان میں اس کے کمزور اور نازک مقام کو مزید نقصان پہنچا سکتا تھا۔ مگر وہ مجھ سے ہی کیوں ڈر رہی تھی؟ میں نے تو اب تک کسی رشتہ دار کے سامنے اس کے بارے میں کچھ پوچھ گچھ نہ کی تھی۔ اسے جب میں نے پہلے کبھی کوئی نقصان نہ پہنچایا تو اب کیسے پہنچا سکتا تھا؟ میرے شادی نہ کرنے سے آخر اس کی زندگی کیوں پریشانی میں مبتلا تھی؟ ہاں، یہ الگ بات کہ علیمہ باجی کو آج کل اس پہ بڑا پیار آتا تھا، اور وہ ہر دم ماہین کے بارے میں ہی معلومات اکٹھی کرتی رہتی تھی، اور انہوں نے ہی تو مجھے اس کی علیحدگی کے بارے میں بتایا تھا۔ کھانے کا وقت ہو چکا تھا اور لوگ چند لمحوں میں ہی کھانے میں مگن ہو چکے تھے۔ ماہین ایک خالی میز کے پاس اکیلی نظر آئی تو مجھے موقع مل گیا۔ میں اس کے پہلو میں پہنچا ہی تھا کہ بے اختیار میرے منہ سے نکل گیا، میں شاید چند دنوں بعد واپس آسٹریلیا چلا جاؤں۔ اس نے بے اختیار پلٹ کے میری طرف دیکھا اور اس کی آنکھوں میں نمی آئی تھی، یا مجھے دھوکا ہوا تھا۔ بہرحال اس نے فوراً ہی مجھ سے نظریں پھیر لی تھی۔ چاند گرہن بہت چھوٹے سے وقفے کے لیے ہی ظہور پذیر ہوتا ہے، مگر بس وہی لمحہ ہوتا ہے
चांद से सूरज के मिलाप का, और दोनों के इतने कम से वक्त के मिलाप पर भी जमीन में खुलबली मची रहती है। कुछ सरासीमा और कुछ बेचैन रहते हैं। कौन जाने दोनों का मिलाप जमीन वालों के लिए कैसी आजमाइश ले आए। मैं अपनी ही बात पे हैरान हो गया था। ये मैं क्या और क्यों कह रहा था, और वो भी उससे जिससे शायद कभी इस तरह की कोई बेतकल्लुफी नहीं थी। माहीन ज़ेरे लब मुस्कुरा दी। बहुत शुक्रिया, 2 लफ्ज़ कहती वो आगे बढ़ गई थी और मुझे बहुत बेचैन कर गई थी। ऐसे कैसे कोई किसी की जुदाई का सुन के शुक्रिया कह सकता है? हाँ, सिर्फ उस सूरत में जबकि जुदा होने वाला कोई बहुत ही नामुनासिब और नापसंदीदा शख्स हो, जिसके दूर जाने से ही हमें सुकून मिलने की उम्मीद हो। और फिर बहुत वक्त के बाद पहली बार मुझे अपने किस्मत के अच्छे होने पे शक सा हुआ था। कैसे? चलिए मैं बताता हूँ। हुआ यूं कि चंद रोज़ बाद मेरे वापस जाने की बात पर अलीमा बाजी अजीब तरीके से बिफर गईं। ये कैसे और क्यों कर सकते हो तुम शानी? इतनी बुज़दिली दिखाओगे अब? अलीमा बाजी के सवाल पर मैं भी हैरान हो गया। ऑस्ट्रेलिया जाना बुज़दिली है क्या? मैंने पूछना चाहा मगर खामोश रहा। आजकल हर कोई मुझसे ना जाने पहेलियों में ही बात क्यों करने लगा था। आखिर बाजी ने ही बात बढ़ाई। चंद दिनों बाद तुमने जाना है मेरे साथ फूफी जान के घर। हम माहिन का बाकायदा रिश्ता मांगेंगे। और मैंने घबरा के पहलू बदला। जब अम्मी जान माहिन के लिए राजी थी तो सबसे ज़्यादा जिद भी अलीमा बाजी ने ही लगा कर इस रिश्ते को ख़त्म करवाया था। और आज वो खुद मुझे इसरार कर रही थी कि मुझे माहिन से शादी कर लेना चाहिए। क्या वक्त यूं भी करवट बदलता है। पहले की बात और थी ज़ीशान। हम अपने वालिदैन की ख्वाहिशात और ज़िद के आगे मजबूर हुए, कभी अपनी ही खुदगर्जी में अपना नुकसान कर बैठे। मगर अब वक्त बहुत बदल गया है। कुछ तुम दोनों ने अपनी अपनी जगह बहुत आजमाइशें भी सह ली हैं। बहुत मुश्किल हालात से गुजरे हो तुम दोनों। मेरे ख्याल में अब तुम दोनों के ऊपर ख़ानदान या रिश्तेदारों की बिला वजह की ज़ोर ज़बरदस्ती असरअंदाज नहीं हो सकती। तुम दोनों इतने मजबूत हो कि तुम दोनों के मिलाप में कोई रुकावट पैदा नहीं हो सकती। तुम्हारे मिलाप के लिए शायद तुम दोनों का इतना मजबूत होना ज़रूरी था, तभी तुम दोनों में इतने साल की जुदाई आ गई। लेकिन मैं माहिन को बहुत अच्छी तरह जानती हूँ। वो बहुत खालिश जज्बात रखने वाली लड़की है। वो उस वक्त भी लड़ने की ताकत रखती थी अपने ख़ानदान और उनकी ज़िद से। अगर जो तुम्हारी तरफ से थोड़ा सा मस्बत इशारा मिलता, वो बेचारी तो अपनी मोहब्बत को यकतरफा समझ के खामोश हो गई। मगर ज़ीशान, अब तुम्हारी बारी है। हिम्मत तुम्हें दिखानी है। अब वो वक्त आन पहुंचा है जब ये 2 ख़ानदान एक हो जाएंगे। अब इन दोनों ख़ानदानों का मिलाप तुम दोनों के एक होने की सूरत ही मुमकिन है। देखो ज़ीशान, हमारे बड़े चले गए जो शुरू में आपस में बहुत मोहब्बत रखते थे, लेकिन गुजरते वक्त में कुछ रंजिशों में मुब्तला हो गए। तब भी हम लोगों ने उनकी ज़िंदगियों में कोई अच्छा रोल प्ले नहीं किया, बल्कि उन्हें मज़ीद एक दूसरे से मुतनफ़र ही किया। कभी मैंने तो कभी सलमा ने। यूँ ये सिलसिला चलता ही रहा और तुम और माहिन एक ना हो सके। लेकिन आज हम सब मिलके ही इस नामुमकिन को मुमकिन बनाएंगे। फिर वो मुझे बहुत तफसील और सहूलत से एक एक बात समझाने लगी और मैं ये बात सोचकर हैरान हो रहा था कि किस कदर मुश्किल लगता है, मगर उतना ही आसान है इंसान के लिए पुरानी रंजिशें भुलाकर नए सिरे से रिश्तों को जोड़ना, और ऐसा जोड़ना कि फिर कभी उनमें बीते दिनों की कड़वाहट का जिक्र भी ना हो। अगर इंसान चाहे तो बड़ी से बड़ी दुश्मनी को भी मोहब्बत के रिश्ते में बदल सकता है। फिर भला क्यों हम इतने खूबसूरत मोहब्बत वाले रिश्तों को भी दुश्मनी और शरीके का नाम देकर दिलों में इनके लिए कड़वाहट भर लेते हैं। मेरी कहानी सिर्फ मेरी ही नहीं, बल्कि हर ख़ानदान की कहानी है। और माहीन से शादी हो जाने के बाद आज ऑस्ट्रेलिया जाते हुए जहाज़ की सीट की पुश से टेक लगाकर जब मैंने माहीन का हाथ अपने हाथ में थामा तो माहीन की आंखों की नमी मुझसे पोशीदा न रह सकी। तब मैंने अपनी कहानी आप सबके गोशे गुजार करने का सोचा। माहीन जो शुरू से ही मुझसे खामोश मोहब्बत करती थी, कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत पसंदीदगी तो मेरे दिल में भी थी, जिसे मैंने कभी बहुत गहराई में टटोला नहीं था। बस चूंकि ख़ानदानों में ऐसी दुश्मनी और नफ़रत थी कि बस उस दुश्मनी और नफ़रत को निभाते निभाते मैं कभी ये गौर ही ना कर पाया
کہ وہ تو شروع دن سے میرے دل کی سیج پر براجمان ہے۔ اب جو علیمہ باجی نے اس کا اس انداز میں ذکر چھیڑا تو جیسے میرے دل کے تمام ہی تار چھڑ گئے۔ بس پھر سوچنے کی ہی دیر تھی۔ ماہین کو مسز ذیشان بننے میں زیادہ دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑا۔ طلاق یافتہ بیٹی کے لیے اگر ایک اچھے پڑھے لکھے ویل سیٹلڈ اور تھوڑے بہت شریف لڑکے کا ساتھ مل جائے تو پھر پرانے بغض اور دشمنیاں کون دیکھتا ہے۔ کاش کہ ہمارے گھر والوں نے پہلے یہ سب سوچا ہوتا۔ لیکن بات پھر وہی ہے جو ماہین کہتی ہے کہ شاید ہماری زندگی میں آنے والے برے لوگ بھی ہماری ہی کسی اچھائی کی آزمائش ہوتے ہیں۔ جہاز ٹیک آف کر چکا ہے اور اس وقت کھڑکی سے باہر مجھے بادلوں کے سفید سفید ٹکڑے نظر آ رہے ہیں۔ بلندی کے اس سفر پہ اڑتے بھی میں دل ہی دل میں دعا گو ہوں کہ کاش میری طرح کے باقی وہ لوگ جو خاندانوں کی نفرتوں کی بھینٹ چڑھ رہے ہیں اگر درست وقت پر درست فیصلہ کر لیں گے تو شاید ان کی اور ان سے جڑے بہت سے لوگوں کی زندگی بدلے نفرت اور انتقام کی بھینٹ چڑھنے سے بچ سکتی ہے۔